बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैं हूं इनायत उल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन में खुश आमदीद। EOBI के हवाले से काफ़ी अरसे से हम ये अर्ज़ करते आए कि बड़ी खुशखबरी आ गई और वो खुशखबरी चलो एक तो अल्लाह ताला ने कामयाबी दे दी सुप्रीम कोर्ट में। ये आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के हस्ब ज़ब्ता फैसला की कापी है और ये तमाम तर इसमें क्या मालूमात है वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। अब आपके वो अगर ग्रांट मिल चुकी है तो आपने पेंशन कैसे करवानी है वो भी आपको बता देता हूँ। मुकम्मल तरीक़ाकार और दरख्वास्त का स्केच भी मैं आपको दे देता हूँ ताकि आपको कल कला किसी किस्म की कोई परेशानी ना हो। तो इन तमाम तर सूरत हाल डिस्कस करने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें, वीडियो को शेयर कर दें। तो बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। जैसा कि आपके इल्म में है कि एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फैसला हुआ था जिसका उन्वान था आफ्ताब अहमद बनाम EOBI वगैरह, चेयरमैन EOBI वगैरह। उसका जो रेफरेंस नंबर है वो मैं आपको यहाँ पर एक दफ़ा फिर बता देता हूँ। वो है 2021 PLC 1200, जिसमें ये तय किया गया था कि जो कैटेगरीज हैं 5 साल कैटेगरी, 7 साल कैटेगरी सर्विस के हवाले से और 15 साल कैटेगरी, तो ये जो कैटेगरी थी सेक्शन 22 EOBI एक्ट 1976 के तहत तो ये हुकूमत ने ख़त्म कर दी थी और इसकी 15 साल जो है वो कैटेगरी एक ही बना दी थी। उसके बाद उस सर्कुलर को जो है वो चैलेंज किया गया। ये 2017 का सर्कुलर था, उसको चैलेंज किया गया। वो चैलेंज हुआ ऑनरेबल कोर्ट में, तो ऑनरेबल कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसको कलअदम करार दे दिया। तो ये चले गए ICA में, ICA इनकी खारिज हो गई और ICA का फैसला जो इनके हक में हो गया। तो EOBI चला गया सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में जब गया तो सुप्रीम कोर्ट ने पहले समाअत की, समाअत के बाद जो है फिर उन्होंने उसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले को बरकरार रखा। अब जनाब ये फैसला जो है सुप्रीम कोर्ट का बरकरार हो गया है। आप 5 साल, 7 साल और 15 साल, यानी अगर कोई 18 साल की उम्र में जाएगा तो 15 साल तक, अगर कोई 40 साल की उम्र को जाएगा तो फिर 7 साल, अगर कोई 45 साल की उम्र को जाएगा तो 5 साल वो अपनी कंट्रीब्यूशन जमा करवाएगा और वो जो है अपनी पेंशन का हकदार होगा। अच्छा, ये तो वो हो गए ना जो नए हैं। अब पुरानों का क्या होगा जो ग्रांट ले चुके हैं? तो भाई जिस दिन से ये कलअदम करार दिया गया है, जिस दिन से ये कलअदम करार दिया गया है नोटिफिकेशन, वो और वो डेट जिस दिन ये जारी किया गया था नोटिफिकेशन 2017 में, उसके बाद जिस को ग्रांट मिली है और उनको पेंशन नहीं मिली तो वो फौरी तौर पे अपने मुतल्लिका रीजनल ऑफिस में दरख्वास्त दे दें। वो दरख्वास्त जनाब दे दें, उसमें इसी जजमेंट का हवाला दे दें, PLC की जजमेंट, फिर ICA की जजमेंट साथ लगा दें, फिर सुप्रीम कोर्ट की फाइनल जजमेंट जो है। ये तीनों जजमेंट मैं आपको भेज देता हूँ, ये मेरे पास अब मौजूद हैं। पहले मौजूद 2 वाली थी, 2 थी, तीसरी नहीं थी। अब सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी जो है वो आ गया है। राना मोहम्मद अशरफ साहब ने मेहरबानी की है, उन्होंने जो है परसों भेज दिया था, लेकिन मेरी तबीयत ख़राब थी, मैं फिर इसको शेयर नहीं कर सका। अब आप जो है फौरी तौर पे इस हवाले से कार्रवाई कीजिए और जिन जिन अहबाब ने ख़ास तौर पे ये EOBI के हवाले से ये जो इसकी जद में आए हैं, इस आर्डर की जद में, वो अगर आपके इल्म में हैं, आपके पड़ोसी हैं, आपके हमसाए हैं, आपके गिरदोनवा में रहते हैं, तो भाई आपने फौरी तौर पे उसको ज़रूर आप रब्ता करें और उनको कहें कि वो फौरी तौर पे जो है अप्लाई कर दें, दरख्वास्त दे दें। दरख्वास्त में आपने रीजनल ऑफिस को जो है एड्रेस करना है, उसमें ये तीनों जजमेंट के रेफरेंस देने हैं। वो ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, वो मैं आइकॉन में दे रहा हूँ, वो आइकॉन में भी उसको दे रहा हूँ और मैं लिंक में भी दे रहा हूँ। दरख्वास्त आप व्हाट्सएप के ज़रिए मंगवा सकते हैं, जजमेंट्स व्हाट्सएप के ज़रिए मंगवा सकते हैं, ये स्क्रीन पर भी आप देख रहे हैं। तो ये तीनों चारों जजमेंट्स जो है अब मेरे पास PDF में मौजूद है, मैं आपको दे दूंगा। जिन जिन अहबाब ने मैसेज किए हुए हैं वो दोबारा मैसेज कर रहे हैं, वो इसलिए कि मैसेज बहुत ज़्यादा थे, वो नीचे चले गए हैं। तो आज आप उनको रिपीट कर देंगे तो जूं रिपीट होते जाएंगे वो मैं आपको साथ साथ भेजता जाऊंगा। तो ये जनाब है ताज़ा तरीन EOBI की लेटेस्ट अपडेट। और आप जो है
آج ہی اپلیکیشن آپ گزار دیں، اب آپ انتظار نہ کریں۔ کیا ہوگا کہ جنہوں نے درخواست گزار دی ہے بہترین ہو گیا، جنہوں نے نہیں گزاری وہ دے دے، جو دے چکے اور ان کو جواب نہیں آیا تو وہ ریمائنڈر دے دیں تاکہ آپ کسی قسم کے ابہام کا شکار نہ ہوں۔ تو یہ ایک بات ہو گئی۔ اب دوسری بات کی طرف آتا ہوں۔ ای او بی آئی کی پینشن میں اضافہ کے حوالے سے بہت سارے فون آ رہے ہیں کہ جناب اضافہ نہیں ہوا، اور وہی حکومت ٹوٹ گئی ہے تڑک کر کے۔ وہ آپ کو پہلے پتہ ہے 3-4 مہینوں سے حکومت ڈاواں ڈول تھی اور تباہی چل رہی تھی حکومت کی، اور ان کی کوئی توجہ نہیں تھی۔ اب ای او بی آئی کی جو اوورسیز کی وزارت ہے وہ بھی ڈی نوٹیفائی کر دیا گیا ہے ایوب آفریدی صاحب کو، اور اس کے بعد جو ہے یہ مسلسل ان کی جو ہے یہ ہونا، ڈی نوٹیفائی ہونا، اور اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ اب آج سپریم کورٹ سے فیصلہ آ رہا ہے، وہ کیا آتا ہے، اس فیصلے کی روشنی میں پھر نئی وزارت قائم ہوتی ہے، کیا ہوتا ہے۔ تو اس کے بعد ابھی تک وہاں پر خاموشی ہے۔ باقی رہی آپ کی جو رپورٹ ہے وہ تقریباً مکمل ہو چکی ہوئی ہے۔ اب جو ہی اس کی فائنلٹی کی کوئی شکل بنتی ہے، حکومت کوئی کلیئر ہوتی ہے، صورتحال کلیئر ہوتی ہے۔ ابھی تو کانسٹیٹیوشنل بحران چل رہا ہے ملک میں، آئینی بحران، دستوری بحران ہے۔ جب یہ مکمل ہوگا بحران تو اس کے بعد پھر صورتحال جو ہے وہ کیا بنتی ہے، کیا ہوتا ہے، کس کو وزارت ملتی ہے، کس کو وزارت نہیں ملتی، یہ پھر آگے چل کے آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے۔ ابھی تک ای او بی آئی کی پینشن میں اضافہ نہیں ہوا، اور دوسری بات میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ کی پینشن جو ہے وہ تقریباً ڈسبرسمنٹ اس کی مکمل ہو چکی ہے۔ ای او بی آئی کے چیئرمین کا گھناؤنا کھیل جو ہے وہ اسی طرح جاری ہے۔ ان کے خلاف ای او بی آئی کے چیئرمین کے خلاف سازشیں جو ہے وہ جاری و ساری ہے، اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ اسی طریقے سے ان کا 1 سال مکمل ہو اور پھر اظہر حمید کھو کر واپس آئے، اور پھر وہی موجیں ہوں۔ جو مانگے تانگے کے لوگ ہیں انہوں نے ای او بی آئی کے خلاف جو سازشیں ہیں وہ بڑے دور تک ان کو رچایا ہوا ہے، اور بڑی حد تک ان کو جو ہے وہ پھیلایا ہوا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، کیا نہیں ہوتا، لیکن ابھی تک جو صورتحال ہے وہ جوں کی توں ہے۔ باقی اس مہینے کی آپ کی پینشن جو ہے وہ بر وقت آ گئی تھی، آپ کے علم میں ہے۔ اس کے بعد ضرورت ہی نہیں پڑی ہے کہ کوئی ایک میسج بھی ایسا نہیں آیا جہاں یہ کہا گیا ہو کہ جناب ہمیں پینشن وصول نہیں ہوئی ہے۔ تو باقی ایک اور چیز جس کا میں ذکر کرنا چاہوں گا، جو ایپوا کے نائب صدر ہیں متین خان صاحب، ان کی طبیعت شدید خراب ہے، وہ آئی سی یو میں ایڈمٹ ہیں۔ ان کے لیے دعا ضرور کیجیے گا، اللہ پاک ان کی جو ہے صحت کاملہ عطا فرمائے۔ کل ایپوا کے وفد نے ان کے ساتھ ہسپتال میں جا کے ملاقات کی ہے، اور جب وہ باہر آئے تو انہوں نے میڈیا پر یہ بتایا ہے کہ ان کی حالت اب قدرے بہتر ہو گئی ہے، لیکن صورتحال جو ہے جو ذرائع بتا رہے ہیں کہ تسلی بخش ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے، کیونکہ وہ متین خان صاحب جو ہے سوشل میڈیا پر بہت زیادہ ایکٹیو ہے، اور وہ سوشل میڈیا وہی سنبھالتے ہیں ایپوا کا۔ تو اس لیے اللہ پاک ان کو جو ہے ان کی اس خدمت کے عوض ان کو صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے، اور ہم لیگل انفارمیشن کی مکمل ٹیم ای او بی آئی کے تمام پینشنر سے درخواست ہے کہ ان کے لیے جو ہے دعا کر دیں، اللہ پاک ان کے لیے جو ہے وہ صحت کاملہ عاجلہ جو ہے ان کو نصیب فرمائے۔ تو یہ تھی آج کی تازہ ترین صورتحال جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔